बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक तो आईएमएफ के हवाले से जो कर्ज़ की जो किस्त मिलनी है उस पर, और दूसरा जो हुकूमत की कारस्तानियाँ हैं और जो पिछले 2 सालों में इन्होंने भुरकस निकाला है उस पर जो इंकशाफात हुए हैं उस पर बात करेंगे। और तीसरा मोहसिन नकवी साहब के साथ जो मोहम्मद रिजवान जो हैं उन्होंने उन्होंने इनामी सर्टिफिकेट दिया तो उन्होंने कैसे फेंका, उस पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि जो आईएमएफ ने किस्त देनी है, अमेरिका ने आईएमएफ से कर्ज के हवाले से ताउन की यकीन दहानी करा दी है और ये यकीनी तौर पर अब आपको जो है वो किस्त मिल जाएगी। लेकिन उसका खमियाजा क्या भुगतना पड़ा है, जो पहले से अब तक भुगत चुके हैं, वो भी बताता हूँ मैं आपको। लेकिन ये अमरीकी सफ़ीर जो ब्लूम है उन्होंने कहा है कि आप जो है आपको के साथ मुकम्मल तावन किया जाएगा। और ज़ाहिर है अमेरिका के कंट्रोल में आईएमएफ है, ज़ाहिर है वो अब आपको किस्त मिल जाएगी। ये तो यकीनी तौर पर आज ऐलान भी हो जाएगा, आईएमएफ का एलामिया भी जारी हो जाएगा। लेकिन जो सूरत हाल इन्होंने इस मुल्क के साथ बनाई है, वो डॉक्टर हफीज़ पाशा जो साबिक वज़ीर ख़जाना भी रह चुके हैं, उन्होंने जो इंकशाफात किए हैं वो बड़े दर्दनाक हैं कि इस मुल्क के साथ हो क्या रहा है, किया क्या जा रहा है। जो उस कौम के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, ये अपनी मर्ज़ी के लोग बिठाकर, उस पर भी आप देख लें कि ये नालायक तरीन लोग बिठाए गए हैं। वो कह रहे हैं कि बिजली और गैस महंगी करके संतों को तबाह करने की कोशिश की जा रही है। पाकिस्तान में 11 करोड़ लोग गुर्बत की लकीर से नीचे हैं, 90 लाख मजदूर बेरोज़गार हो चुके हैं और बेरोज़गार नौजवानों की तादाद 2 करोड़ हो चुकी है। ये कहते थे इमरान खान ने 1 करोड़ नौकरियां कहाँ दी। अब देख लें कि हफीज़ पाशा साहब इंकशाफ कर रहे हैं कि 2 करोड़ लोग बेरोज़गार हो चुके हैं। इसका मतलब है 1 करोड़ नौकरियां तो उन्होंने दी और 1 करोड़ मज़ीद आपने बेरोज़गार कर दी है। और उनके मुताबिक जो है मुल्की मैशत से मुतल्लिक तशवीशनाक हालत वो बता रहे हैं। और उन्होंने जो इंकशाफात किया, उन्होंने कहा एक जानिब एक्सपोर्टर पर दबाव डाला जा रहा है और दूसरी जानिब बिजली और गैस की कीमतें बढ़ाकर संतों को तबाह करने की कोशिश की जा रही है। सनती शोबे पर टैक्सों का 5 गुना बोझ बढ़ चुका है। और उन्होंने कहा पाकिस्तान में 11 करोड़ लोग गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए हैं। गुर्बत 35% से बढ़कर 45% हो गई है। और ये हमारी हालत है कि हम कर क्या रहे हैं इस मुल्क के साथ खिलवाड़। और ये कह रहे हैं हम तनख्वाह नहीं लेंगे, प्रोटोकॉल और तमाम मराहत लेंगे। आप इनकी मराहत और जो प्रोटोकॉल्स हैं वो देख लें तो यकीन करें वो सैलरी तो आपका लेने को भी दिल नहीं करेगा। सारा कुछ तो वहीं से चलता है और बहुत सारे खाबे हैं। और उन्होंने मज़ीद इंकशाफात ये किए हैं, हुकूमत ने ऐसे 5,000 अरब रुपए के कर्ज वापस किए जो इसने नहीं लिए, जबकि पावर सेक्टर को पैदावारी सलाहियत की मद में 800 अरब सालाना दिए जा रहे हैं। और ये मैं आपको बताऊं कि ये इमरान खान भी ये बातें कर चुके हैं कि इन्होंने ऐसे मुआहदे किए हुए हैं, तो चाहे बिजली इस्तेमाल हो ना हो आपको पैसे देने पड़ेंगे। तो ये इनकी जान को रोएं और फिर ऊपर लाकर मसलत कर दिए गए हैं। और उन्होंने ये भी बताया कि 10 साल से पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस पीआईए को निजकारी में देने की बात हो रही है। पीआईए पर 800 अरब रुपए कर्ज है और इसे 30 से 40 अरब रुपए की सालाना सब्सिडी दी जा रही है। अब आप अंदाज़ा कर लें कि सब्सिडी इसलिए दी जा रही थी कि सरकारी भर्तियाँ, सरकारी सब कुछ, पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, उन्होंने अपनी सरकारी भर्तियां की, अपने लोग भर्ती किए। इसी तरह ने स्टील मिल के साथ किया, इसी तरह नून लीग ने भी इसी तरह ही किया। ऐसे अपने लोगों को चंपू चमाटों को नवाजते हैं, फिर वो इनके गीत ना गाएं तो और क्या करें। ये माफिया है बाकायदा जिसने इस कौम को दलदल में धकेल दिया है। और नेशनल हाईवे अथॉरिटी उन्होंने बताया कि 168 अरब रुपए सालाना नुकसान कर रही है। और आप देख लें कि ये कैसे यहाँ पर भर्तियाँ की गई हुई हैं, ये सारा कुछ आपके सामने है। आईएमएफ से मुज़ाकरात के हवाले से कहा कि आईएमएफ से 3 साल के लिए 6 अरब डॉलर मिल जाएंगे, ताहम 100 अरब रुपये रोज़ाना की आमदन चाहिए जिससे सूद और कर्ज़ों की वापसी होगी। तो ये कैसे वापस करेंगे, ये आपके सामने है कि इनके अपने लल्ले तल्ले ख़त्म नहीं होते। इन्होंने तो जाते जाते ब्यूरोक्रेसी को जो नई गाड़ियाँ लेकर दी, मैं बहुत सारे व्लॉग्स में जिक्र कर चुका हूँ। इनके तो ये लल्ले तल्ले हैं, ये क्यों नहीं पेट्रोल बंद करते उनका, ये क्यों नहीं उनको जो घर में बिजली के यूनिट फ्री दे रहे हैं क्यों नहीं बंद करते, ये अपने क्यों नहीं बंद करते। ये सारा कुछ ये कौम देख रही है, ये कौम के साथ क्या खिलवाड़ हो रहा है, ये तो माहिर मैशियत है, ये वो बता रहे हैं।
تو اس قوم کے ساتھ مزید کھلواڑ جاری ہے اور اوپر سے ان کو ہمارے اوپر مسلط کر دیا گیا ہے۔ اور اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ تحریک انصاف کے لوگوں کو جو جیتے ہوئے ہیں ان کو یہ پریشرائز کیا جا رہا ہے آپ نون لیگ میں شامل ہو جائیں ورنہ دوبارہ گنتی کے چکر میں آپ یہ سیٹ گنوا بیٹھیں گے۔ یہ باوثوق ذرائع سے میرے تک خبر پہنچی ہے اور یہ میں آپ کو بتا دوں، اور یہ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں۔ یہ دیکھ لیں آپ 90-92 سیٹوں سے یہ کم کرتے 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 یہ کہاں تک لے آئے ہیں۔ اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ 2/3 اکثریت انہیں دونوں ایوانوں میں چاہیے تاکہ کچھ لوگوں کی ایک بڑے طاقتور شخص کی ایکسٹینشن چاہیے، اور آپ کو اگر ان کی ایکسٹینشن ہوئی تو آپ کو نظر آئے گا کہ اس ملک کے ساتھ مزید کھلواڑ کیسا ہوتا ہے۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی جو بندہ ریٹائرڈ ہو رہا ہے اس کی ایکسٹینشن نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ نوجوانوں کو موقع نہیں ملتا، جو پیچھے لوگ بیٹھے ہیں ان کو موقع نہیں ملتا۔ یہ اپنی پوری زندگی انجوائے کر کے، اپنی سروسز انجوائے کر کے پھر آگے ایکسٹینشن آپ ان کو دیں۔ کہ اس ملک میں ٹیلنٹ نہیں ہے؟ اس ملک میں نوجوان جو ہے وہ بہت زیادہ ٹیلنٹڈ ہے، بہت زیادہ وہ آگے کی بات کرتا ہے۔ آئی ٹی کا شعبہ لے لیں، دنیا کا کوئی بھی شعبہ لے لیں، پاکستانی نوجوان کسی سے کم نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا کہ صرف ایک جماعت کے لوگوں نے صرف اور صرف ٹیکنالوجی کے ذریعے سے ہر حلقے میں پاکستان تحریک انصاف کے انتخابی نشان لوگوں تک پہنچائے کہ یہ ہمارے انتخابی نشان ہے اور یہ ہمارے امیدوار ہیں۔ اور دیکھیں اتنے کم ٹائم میں انہوں نے اپنا ٹارگٹ اچیو کیا اور پاکستان تحریک انصاف سب سے زیادہ سیٹیں لینے والی جماعت بنی۔ تو ٹیکنالوجی میں یہ میں آپ کو صرف ایک جماعت کی بات کر رہا ہوں، اور باقی آپ دیکھ لیں پورے ملک میں ٹیلنٹ کا بھرمار ہے، لیکن یہ جو لوگ ریٹائر ہو رہے ہوتے ہیں یہ سانپ کی طرح ہمارے اوپر دوبارہ بٹھا دیے جاتے ہیں، ان کو دوبارہ وہ دے دیا جاتا ہے۔ جو پچھلے لوگ ہوتے ہیں وہ مایوس ہوتے ہیں، یا وہ باہر کے ملک جانے کی کوشش کرتے ہیں، یا وہ دل چھوڑ جاتے ہیں اور مایوس ہو جاتے ہیں۔ تو اس پر ہمیں سوچنا ہوگا اور اس پر سب سے زیادہ آواز بلند کرنی ہوگی، چاہے کوئی بھی ادارہ ہو وہاں پر ریٹائرمنٹ کے بعد وہ اپنا آرام کرے، نئے لوگوں کو، نوجوانوں کو موقع ملنا چاہیے، پھر ہی یہ ملک آگے ترقی کر سکتا ہے۔ اور آخر میں آپ کو بتا دوں، محسن نقوی صاحب نے PSL کے جو فائنل کے بعد رضوان کو سرٹیفکیٹ دیا، یہ ویڈیو آپ دیکھ لیں انہوں نے کیسے سرٹیفکیٹ پھینکا۔ یہ آپ نے دیکھی ویڈیو، یہ انہوں نے سرٹیفکیٹ پھینکا۔ مقصد یہ ہے کہ جب ایک شخص کو آپ دو عہدے دیں گے اور جس کی جو فیلڈ ہے اس بندے کو نہیں لایا جائے گا، آپ ایسے نوازیں گے جیسے انہوں نے جتنا ظلم اور جبر اور جو ان کے حوالے سے خبریں ملتی ہیں آئی ہیں سامنے کہ تحریک انصاف کا یہ کہنا ہے کہ سب سے زیادہ ہم پر ظلم و جبر کرنے میں اپنا محسن نقوی صاحب کی وزارت اعلیٰ میں ہوا اور وہ ان کے اقامات پر ہوا۔ تو یہ سارا کچھ اگر شاید اس کے انعام کے طور پر آپ دے رہے ہیں تو مقصد یہ ہے کہ اور بہت سارے چیزیں ہیں جن میں وہ ایکسپرٹ ہوں، ان کو اس پر بٹھانا چاہیے تھا۔ لیکن آپ دیکھ لیں کہ جب اتنے بڑے پلیئر کو ایسے لوگ جو ہیں وہ چیزیں دیں گے آ کے، تو وہ ان کی عزت افزائی نہیں ہے، وہ ان کی انسلٹ ہے، اور وہ انسلٹ ہی نظر آ رہا ہے، انہوں نے محسوس کی ہے اپنی۔ تو ایسے لوگوں سے آپ کو چاہیے کہ یہاں پر میرٹ پر لوگ لائیں، کرکٹ سے وابستہ لوگ لائیں تاکہ لوگوں کا مورال بلند ہو۔ اب مجھے لگ رہا ہے کہ جیسا یہ معاملہ ہوا ہے، آنے والے دنوں میں یہ خبر آئے گی کہ رضوان جو ہے ان کی کارکردگی اچھی نہیں، یا ان کو کوئی مسئلہ ہو گیا ہے، ان کو اسی حوالے سے ڈراپ کر دیا جائے گا۔ یہ انتقامی کارروائی کرنے کے ماہر ہیں، اور یہ انتقامی کارروائی کا مجھے خدشہ نظر آ رہا ہے، جیسے نسیم شاہ کے ساتھ انتقامی کارروائی ہوئی اور ورلڈ کپ سے پہلے ان کو باہر کر دیا گیا عمران خان کی تصویر لگانے کے حوالے سے، آپ کو معلوم ہے۔ تو اس طرح کے یہ معاملات ہیں وہ یہ ہوتے رہیں گے اگر آپ میرٹ کو فالو نہیں کریں گے۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔